अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और रुकाना पहलवान का ऐसा वाक़या बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर के आपको बहुत सुकून मिलेगा और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अबद यजीद नामी एक खूबसूरत, बहादुर और ज़हीन मर्द था। ये अरब का नामी गिरामी पहलवान था। बहुत सारे पहलवान आए जिन्हें इसने एक ही दांव में पटक कर उठने के काबिल न छोड़ा। वो हफ्सी इंसान था, सिर्फ लड़ना मारना जानता था। एक दफ़ा मुसलमानों को तंग करने वाले 3-4 आदमियों ने एक दिन रुकाना पहलवान को खूब खिलाया पिलाया और उससे कहा कि मोहम्मद जो नबी होने का दावा करता है वो किसी के हाथ नहीं आता, ना अपनी तबलीग से बाज आता है और ना ही किसी से डरता है, और लोग उसकी बातों के जादू में आते चले जा रहे हैं। क्या तुम इसे सीधा नहीं कर सकते? रुकाना ने कहा, क्या तुम मेरे हाथों से उसकी हड्डियां तोड़वाना चाहते हो? रुकाना ने बहुत ही बड़े तकब्बुर भरे लहजे में कहा, लाओ उसे मेरे मुकाबले पर, लेकिन कहीं वो मेरा नाम सुन करके मक्के से भाग तो नहीं जाएगा। फिर उसने कहा, नहीं नहीं, मैं उसके साथ लड़ना भी तौहीन समझता हूँ। उसने उकसाने वाले आदमियों की बात ना मानी। वो किसी पहलवान को अपने बराबर समझता ही न था। मुसलमानों के दुश्मन खामोश हो गए, लेकिन सोचते रहें कि मोहम्मद को रुकाना के हाथों गिरा करके उसका तमाशा बनाया जाए। मक्के के यहूदी खास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, लेकिन वो खुलकर के मैदान में नहीं आते थे। वो खुश थे कि अहले कुरैश आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो गए हैं। उन्हें पता चल गया कि कुरैश के कुछ आदमियों ने रुकाना पहलवान को उकसाया है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कुश्ती के लिए ललकारे, लेकिन रुकाना नहीं मान रहा है। एक रोज रुकाना रात के वक्त एक गली से गुजर रहा था कि उसके करीब से एक बड़ी हसीनो जमील लड़की गुजरी। चांदनी रात में लड़की ने रुकाना को पहचान लिया और उसे देखकर मुस्कुराई। रुकाना हफ्सी था, वो रुक गया और लड़की का रास्ता रोक लिया और लड़की से कहने लगा, क्या तुम जानती हो, अगर एक औरत मर्द की तरफ देखकर मुस्कुराती है तो उसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि औरत उस मर्द को चाहती है। फिर पूछा, कौन हो तुम? उस नौजवान लड़की ने जवाब दिया, मैं सबत बिनते अरमन हूँ। रुकाना ने कहा, ओहो, अरमन यहूदी की बेटी, और लड़की के कंधे पर हाथ रख करके उसे अपने करीब करके बोला, क्या मेरा जिस्म तुझे इतना अच्छा लगता है? सबत ने उसकी बात काट कर उकसाते हुए लहजे में कहा, तुम्हारी ताकत ने तो मुझे मायूस ही कर दिया। तुम तो मोहम्मद से डरते हो। रुकाना ने गरज कर पूछा, कौन कहता है? सबत ने कहा, सब कहते हैं। इसलिए पहले मोहम्मद को गिराओ और अपना जिस्म मैं तुम्हें इनाम के तौर पर दूंगी। रुकाना ने कहा, अल्लाह के बेटे और बेटियों की कसम, मैं तेरी बात पूरी करके तेरे सामने आऊँगा, लेकिन तूने ये गलत सुना है कि मैं मोहम्मद से डरता हूँ। दरअसल बात यह है कि मैं अपने से कमज़ोर से लड़ना अपनी तौहीन समझता हूँ, लेकिन मैं तेरी बात पूरी करूँगा। मशहूर मुअर्रिख इब्ने हिसाम ने लिखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद रुकाना पहलवान को कुश्ती के लिए ललकारा था, लेकिन दूसरे मुअर्रिख ने जो शहादत पेश की है वो सही मालूम होती है कि रुकाना ने मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कुश्ती के लिए ललकारा और कहा, ऐ मेरे बेटे, तुम बड़े दिल और बड़ी ज़ुर्रत वाले आदमी हो। मैं ये भी जानता हूँ कि तुम झूठ बोलने से नफ़रत करते हो, लेकिन मर्द की ज़ुर्रत और सताकत का पता अखाड़े में चलता है। आओ मेरे मुकाबले अखाड़े में उतरो। अगर तुम मुझे गिरा दो तो मैं तुम्हें अल्लाह का भेजा हुआ नबी मान लूँगा। कसम अल्लाह की, तुम्हारा मज़हब कबूल कर लूँगा, लेकिन एक भतीजे और चचा की कुश्ती नहीं होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रुकाना की ललकार के जवाब में कहा, ठीक है,
یہ لڑائی ایک بت پرست اور سچے دین کے پیغمبر کی لڑائی ہوگی۔ اگر تو ہار گیا تو اپنا وعدہ نہ بھول جانا۔ یہ خبر مکہ کے شہر میں آندھی کی طرح پھیل گئی۔ رکانہ پہلوان اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کشتی کا مقابلہ ہوگا، اور جو ہار جائے گا وہ جیتنے والے کے مذہب کو قبول کر لے گا۔ قریش کا بچہ بچہ، مرد اور یہودی ہجوم کر کے آ گئے۔ مسلمان کی تعداد اس وقت بہت تھوڑی تھی۔ وہ تلواروں اور برچھیوں سے مسلط ہو کر آئے، کیونکہ انہیں خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ شاید قریش کشتی کے بہانے بنا کر کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نقصان پہنچائیں گے۔ عرب کا سب سے زیادہ طاقتور اور حفصی پہلوان رکانہ بن عبد یزید نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقابلے پر اترا۔ اس نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایک طنجیہ نظر ڈالی اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تھپکی کسی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا پڑھی، بسم اللہ توکلت علی اللہ ربی و ربک اللہ۔ جاد المعاد میں علامہ ابن قیم نے یہی دعا نقل کی ہے، یعنی شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اور اسی پر میرا بھروسہ ہے جو میرا اور تیرا دونوں کا رب ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکمل خاموشی اور اطمینان سے رکانہ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے رہیں، وہ بے خبری میں کوئی داو نہ کھیل جائے۔ رکانہ اپنے ارد گرد یوں گھومتا رہا جیسے شیر اپنے شکار کے ارد گرد گھومتے ہیں۔ کفار کا ہجوم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مذاق اڑا رہا تھا۔ مسلمان خاموش تھے اور دل ہی دل میں اللہ کو یاد کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنی تلواروں کے دستوں پر ہاتھ رکھے ہوئے تھے۔ پھر آنن فانن نہ جانے کیا ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا داؤ کھیلا کہ مورخ لکھتے ہیں کہ آپ نے رکانہ کو اٹھا کر کے زمین پر پٹک دیا اور وہ چاروں کھانے چت پڑا تھا۔ سارے لوگ دنگ رہ گئے۔ رکانہ زخمی شیر کی طرح اٹھا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا، تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ مجھ پر حملہ اس وقت کیا جب میرا پیر پھسل گیا تھا۔ میں تمہارے داؤ سے نہیں بلکہ اپنے پیر پھسلنے سے گرا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا، چلو ایک اور موقع لے لو۔ رکانہ پھر حملہ وار ہوا اور آپ نے پھر وہی داؤ کھیلا اور دوبارہ اسے پٹک دیا۔ فیصلہ کرنے والوں نے فیصلہ کر دیا کہ رکانہ ہار گیا۔ رکانہ پھر بھی نہ مانا اور اس نے کہا، تم لوگ مانو گے نہیں، لیکن دراصل محمد نے مجھ پر اس وقت داؤ کھیلا جب میری پلک جھپکی ہوئی تھی اور میں دیکھ نہیں پایا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا، سن رکانہ، اگر تیری آنکھ جھپکی ہوئی تھی اور تو میرا داؤں اس وقت چلا تھا تو ایک اور موقع لے لے، لیکن یہ کشتی آخری ہوگی۔ تیسری بار رکانہ بہت جوش خروش میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جھپٹا۔ اس بار بھی آپ نے زیادہ وقت نہیں لگایا اور اسے آنن فانن میں تیسری بار بھی پٹک دیا۔ بھاری بھرکن جسم 3 بار پٹک گیا تو کشتی جاری رکھنے کے قابل نہ رہا۔ سر جھکا کر کے ہار تسلیم کر لی۔ اکھاڑے سے نکل آیا۔ ہجوم پر سناٹا چھا گیا اور مسلمان تلواریں اور برچھیاں ہوا میں لہرا لہرا کر کے اچھال اچھال کر نعرے لگا رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے للکار کر کے کہا، رک رکانہ، اپنا وعدہ پورا کر اور یہ اعلان کرو کہ آج سے تم مسلمان ہو۔ رکانہ مسکرایا اور کہا، محمد اپنا ایمان لو اور یہاں سے چلتے بنو۔ کیا تو نے مجھے اتنا بڑا سچا سمجھ لیا ہے کہ میں اپنا وعدہ پورا کروں گا؟ میری آج تک کی پوری زندگی جھوٹ پر ٹکی ہے۔ مجھے قسم ہے لاتو اجو کی، پہلی بار جب تو نے مجھے پٹکا تھا تو اس وقت بھی میں جھوٹ ہی بولا تھا، میرا پیر نہیں پھسلا تھا، اور اسی طرح دوسری بار بھی جھوٹ بولا تھا کہ میری آنکھ جھپک گئی ہے۔ میرا کوئی پیر نہیں پھسلا تھا اور نہ ہی میری آنکھ بند ہوئی تھی۔ وعدہ پورا کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جب کشتی کا انعام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیا جانے لگا
तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा काम लड़ना और कुश्ती करना नहीं है, ये तो रुकाना का काम है, लिहाजा इनाम का असल हकदार भी वही है। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इनाम ले करके रुकाना के पास गए और इनाम उसके हाथ में थमाने लगे। रुकाना ने आज पहली बार आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नूरानी चेहरा इतने नज़दीक से देखा था। उसके दिल में गवाही दी कि ये चेहरा किसी झूठे शख्स का नहीं हो सकता, तो उस पर अजीब सी कैफियत तारी हो गई। इनाम को ज़मीन पर पटक दिया और गड़बड़ाई आवाज़ में कहने लगा, मुझे ये इनाम नहीं, वो इनाम चाहिए जो कुश्ती हारने पर मुझे मिलना था, यानी कि मुझे मुसलमान होना है। और फिर मजमे के सामने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, देखा आपने कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चेहरा देख करके सिर्फ लोग मुसलमान हो जाया करते थे, तो सोचें उनकी गुफ्तगू का क्या आलम होगा। अल्लाह अकबर। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो सच्चे आशिकाने रसूल हैं वो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें, और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।